अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं सेकेंड ईयर इस्लामिक स्टडीज़ के स्टूडेंट से मुखातिब हूँ। अस्सलाम वालेकुम बेटा, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आपके सामने लेक्चर नंबर 61 सेकेंड ईयर एफए इस्लामिक स्टडीज़ इलेक्टिव के लेक्चर के साथ हाजिर हूँ, जो हमारा रिवीजन फेज का लेक्चर है और हम कुरान के पोर्शन की यानी सूरह बकरा की रिवीजन कर रहे हैं। अब तक हमने आपके सामने कल मैंने आपके सामने रुकू नंबर 9 कंप्लीट रिवाइज किया था, जिसमें मैंने 3 टॉपिक्स यहूदियों की बेवकूफ़ी कि हम तो जन्नत में कुछ दिन गुजारेंगे, ज़्यादा दिन हम जहन्नम में नहीं रह सकेंगे, और फिर गाय की ज़िबा करने की असल वजह क्या थी, और बनी इसराइल क्यों इतने पत्थर दिल हो गए थे, बल्कि पत्थरों से भी बदतर, पत्थरों से तो नहरें बह निकलती हैं, उनसे चश्मे फूट निकलते हैं, आबशारें उनके ऊपर बहती हैं। वो अल्लाह के खौफ से कुछ पत्थर फट भी जाते हैं, लेकिन यहूदियों के दिल तो पत्थरों से भी ज़्यादा सख्त थे। आखिर में उनकी गलत फहमी का इजाला अल्लाह ताला ने फरमाया था कि किसने तुमसे वादा किया है कि तुम्हें जहन्नम की आग कुछ दिन तक छुएगी और फिर तुम जहन्नम से निकाल दिए जाओगे। अगर अल्लाह ने ऐसा कोई वादा किया है तो ठीक है, लेकिन अगर अल्लाह के बारे में तुम खुद से ऐसी बातें करते हो तो उसकी कोई हकीकत नहीं है। अब हम आ रहे हैं रकू नंबर 10 की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान का रकू नंबर 10 जो सूरह बकरा पर मुश्तमिल है। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व और इस जब आखजना हमने लिया मीसा का वादा बनी इसराइल से, और जब हमने बनी इसराइल से वादा लिया ला ताबुदूना ना इबादत करो इल्लल्लाह अल्लाह के साथ, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करनी, व बिल वालिदैन एहसानन वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना है, वज़िल कुर्बा और रिश्तेदारों से भी। यानी सबसे पहले वादा लिया बनी इसराइल से कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करनी, वालिदैन और उनके रिश्तेदारों से अच्छा सलूक करना है। वल यतामा वल मसाकीना, यानी यतीमों और मस्कीनों के साथ भी, यानी वालिदैन हो, यतीम हो, मस्कीन हो, रिश्तेदार हो, सबसे नेक सलूक करना है। वक़ूलु लिन्नासि हुस्नन, लोगों से भली बात कहनी है, अच्छी बात कहनी है, नरमी से बात करनी है। व अकीमुस्सलात, नमाज कायम करो, व आतुज़ ज़कात, ज़कात अदा करो, सुम्मा तवल्लैतुम, फिर तुम फिर गए, इल्ला कलीलन मिनकुम, सबके सब फिर गए सिवाय तुम में से चंद लोगों के अलावा, वान तुम मोरिजून, और तुम अब भी मुंह फेरने वाले हो। यानी जब हमने बनी इसराइल से अहद लिया कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करना, वालिदैन, रिश्तेदार, यतीम, मस्कीन के साथ अच्छा सलूक करना, लोगों से भली सच्ची बात कहना, नमाज कायम करो, ज़कात दो, लेकिन थोड़े से लोगों के सिवा तुम में से सब फिर गए और तुम अब भी मुंह फेरने वाले हो। वाइज़ अखज़ना मीसाकाकुम, और जब हमने तुमसे अहद लिया ला तस्फिकूना दिमाकुम, के आपस में खून ना बहाना एक दूसरे का, वला तुखरिजूना अनफुसकुम, और ना एक दूसरे को निकालना, मिन दियारिकुम, अपने घरों से, सुम्मा अकररतुम, तुमने इकरार किया, व अंतुम तशहदून, और तुम इस पर गवाह हो। फिर हमने दूसरा वादा आपसे लिया कि एक दूसरे का खून ना बहाना, ना अब आपस में इंसानों को उनके घरों से निकालना, तुमने इकरार किया और तुम इस बात पे गवाह हो। सुम्मा अंतुम हाउलाई तक्तुलूना अनफुसकुम, फिर तुम लोग वही हो कि अपने ही लोगों को कत्ल करते हो, जानों को, व तुखरिजूना, और निकालते हो, फरीकम मिनहुम मिन दियारिहिम, और उन लोगों में से कुछ को तुम इनके घरों से निकाल देते हो। तुज़ाहरून अलैहिम बिल इस्म वल उद्वान, तुम गुनाह और ज्यादती के साथ इन पर चढ़ाई करते हो। अभी बेटा जो मैं आयात आपके पास, यानी अल्लाह ताला ने उनसे वादा लिया था कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करोगे,
वालदैन के साथ अच्छा सलूक करोगे, रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करोगे, यतीमों के साथ अच्छा सलूक करोगे, मस्कीनों के साथ अच्छा सलूक करोगे और लोगों के साथ सच्ची सीधी भली बात करोगे और नमाज कायम करो, ज़कात दो। और लेकिन तुम इस वादे के बाद फिर गए सिवाय चंद लोगों के, और तुम अब भी मुंह मोड़ने वाले हो। फिर दूसरा अहद लिया तुमसे कि आपस में एक दूसरे का खून ना बहाना और ना एक दूसरे को घरों से निकालना। हालांकि तुम वो लोग और तुमने इकरार किया, वादा किया, और वान तुम तशहदून, इस पर तुम गवाह हो, लेकिन फिर तुम वो लोग हो कि अपने ही लोगों को कत्ल करते हो और एक फरीक को घरों से निकालते हो, और तुज़ाहिरून अलैहिम बिल इस्मि वल उद्वान, और तुम उन पे चढ़ाई करते हो गुनाह और ज्यादती के साथ, जो कि गलत है। वअन यातूकुम उसारा, और अगर तुम्हारे पास कैदी बन के गिरोह आते हैं, तुफादूहुम, तुम फिदिया देकर इन्हें रहा कराते हो, वहुवा मुहर्रमुन अलैकुम, हालांकि उनका निकालना ही तुम्हारे लिए हराम था, इखराजुहुम, उनका निकालना। अब फिदिया देके छुड़वाते हो जबकि उनको निकालना ही हराम था। अफातुमिनूना, क्या तुम ईमान लाते हो बेबाजिल किताब, किताब के बाज हिस्सों पर, व तकफुरूना बेबाज, और बाकी का इनकार करते हो। फमा जज़ाउ, एक फिर सजा, मन यफअलु ज़ालिका मिनकुम, तुम में से जो कोई ये करेगा उसकी सजा क्या होगी, इल्ला खिज़युन फिल हयातिद दुनिया, तो दुनिया की जिंदगी में रुसवाई होगी। व यौमल क़यामती, और क़यामत के दिन युरद्दूना इला शद्दिल अज़ाब, वो सख्त अजाब की तरफ फेर दिए जाएंगे। वमल्लाहु बेगाफिलिन अम्मा तामलून, और अल्लाह इससे बेखबर नहीं है जो वो करते हैं। उलाइक लज़ीना इश्तरा वो हयात दुनिया बिल आखिरत, ये वही लोग हैं जिन्होंने दुनिया की जिंदगी खरीद ली आखिरत के बदले में। फला युखफ़फ़ु अन्हुमुल अज़ाबु, इनका अजाब हरगिज हल्का नहीं किया जाएगा। वलहुम युनसरून, और ना इनकी मदद की जाएगी। अखज़ना, हमने लिया, मीसाक, वादा, ज़िल कुर्बा, यतामा, मसाकीना, रिश्तेदार, गरीब, मस्कीन, तवल्लई तुम फिर गए, दिमा खून, दियारी, घर, लतस्फिकूना, नहीं बहाना खून, तशहदूना, तुम गवाही देते हो, तुज़ाहरून, चढ़ाई करते हो, खिज़युन, रुसवाई, अशद्दिल अज़ाब, सख्त, फला युखफ़फ़ु, नहीं तखफीफ की जाएगी, यंसुरूना, मदद की जाएगी, युरद्दूना, वो लौटा दिए जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रुकू नंबर 10। इन अहकामात को अहकाम अशरा भी कहा जाता है। ये वो वादा है जो बनी इसराइल से कोहे तूर को इनके सरों पर मुसल्लत करके लिया गया था। जब वो नहीं मानते थे तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि तूर का पहाड़ उठा के इनके सर पर मुसल्लत कर दो और कहो जब तक ये, और उन्हें लग रहा था कि पहाड़ उनके ऊपर गिरेगा, उनसे कहा पकड़ो इन अहकामात को। तो ये 10 अहकामात थे, उन्होंने वादा किया, हदायत ली कि इस मिसाक पर मजबूती से कायम रहना। सूरह अराफ के 17 रुकू वर्स नंबर 143 से 145 तक इसका जिक्र भी मिलता है। वहाँ हजरत मूसा के वाक़या कोहे तूर पर चिल्ला कशी और सबके दीदार का मुतालबा करना, फिर अपने जलवे को करिश्मे के तौर पर बयान करने के बाद कहा गया है, और हमने इनको तख्तियों पर हर चीज़ लिख दी, नसीहत और हर बात की तफसील, बस इन्हें मजबूती से पकड़ो और अपनी कौम को हुक्म दो कि इसकी अच्छी अच्छी बातों को मजबूती से थाम लें। सबसे पहला हुक्म मिला, ला ताबुदूना इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करें। यही हुक्म तमाम अंबिया को दिया गया। सूरह नहल वर्स नंबर 36 में आया, और हमने हर उम्मत में एक रसूल भेजा कि अल्लाह ही की इबादत करो, इसके सिवा दूसरे बातिल माबूद से बचो। और तमाम रसूलों को हमने यही हुक्म दिया कि वह ऐलान कर दें कि मेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, सब लोग मेरी ही इबादत करें। सूरह अंबिया वर्स नंबर 25। पहला हुक्म कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करनी, ये हुक्म तमाम रसूलों अंबिया को मिला। दूसरा,
والدین سے حسن سلوک، وبالوالدین احسانا، میرا شکر کرو میرے ماں باپ کا احسان اور میرا شکر کرو اور اپنے ماں باپ کا احسان مانو، سورہ لقمان ورس نمبر 14، سورہ بنی اسرائیل ورس نمبر 23، تیرے رب کا یہ فیصلہ ہے کہ اس کے سوا کسی دوسرے کی عبادت نہ کرو، ماں باپ کے ساتھ احسان اور حسن سلوک کرو۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ آپ نے فرمایا نماز کا وقت پر ادا کرنا۔ اس کے بعد پوچھا کون سا؟ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ پھر پوچھا کون سا؟ اللہ کی راہ میں جہاد کرنا۔ ایک حدیث میں ہے، کسی نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں کس کے ساتھ اچھا سلوک اور بھلائی کروں؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اپنی ماں کے ساتھ۔ پھر پوچھا کس کے ساتھ؟ فرمایا ماں کے ساتھ۔ پھر پوچھا کس کے ساتھ؟ فرمایا ماں کے ساتھ۔ چوتھی دفعہ پوچھا کس کے ساتھ؟ اس کے بعد کہا باپ کے ساتھ، پھر رشتہ داروں والوں کے ساتھ، اور پھر ان کے رشتہ داروں کے ساتھ۔ تیسرا حکم ذی القربہ، رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنے کا حکم خاص طور پر آیا ہے۔ حدیث میں رشتہ داروں سے حسن سلوک کو صلہ رحمی کا نام دیا گیا ہے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو چاہتا ہے کہ اس کی عمر دراز ہو اور اس کی روزی میں اضافہ ہو، رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرے۔ اگر کوئی رشتہ دار برائی سے پیش آئے تب بھی اس کے ساتھ حسن سلوک کرے، اور جو رشتہ داروں سے تعلق توڑے گا وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ نمبر پہلا حکم تھا اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرنی۔ نمبر 2 والدین سے اچھا سلوک کرنا ہے۔ نمبر 3 رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنا ہے۔ نمبر 4 یتیموں کا خیال رکھنا ہے، یتیموں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے۔ یتیم کے معنی اکیلا ہے۔ سیپ کے اندر ایک چمکتا ہوا سچا موتی ہوتا ہے، اسے در یتیم کہتے ہیں۔ اصلاح شریعت میں اس بچے کو یتیم کہتے ہیں جس کا باپ مر گیا ہو، اور جانوروں میں اس کو یتیم کہا جاتا ہے جس کی ماں مر گئی ہو۔ یتیموں کی دیکھ بھال ضروری ہے۔ سورہ نساء میں کہا گیا یتیموں کا مال ان کے حوالے کر دو، ان کے مال نہ کھاؤ، یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ یتیم لڑکیوں کو نکاح میں لاؤ، ان کے حقوق کا خاص خیال رکھنا، ورنہ دوسری عورتوں سے شادی کر لو۔ جو لوگ یتیموں کا مال کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹوں میں آگ بھرتے ہیں۔ پانچواں حکم مسکینوں سے ہمدردی، مسکینوں اور غریبوں کی مدد کا خیال رکھا گیا ہے۔ سورہ توبہ میں فقیر اور مسکین کو زکوٰۃ دینے کا حکم ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کا اپنی آمدنی میں گزارا نہیں ہوتا، اور اسلامی ریاست میں ان کا باقاعدگی سے زکوٰۃ سے وظیفہ مقرر کر دینا چاہیے۔ میٹھی زبان سے بات کرنا، شیریں زبان کا حکم، قولوا للناس حسنا، لوگوں سے اچھی طرح بات کرو، لوگوں کے ساتھ نرم کلامی، شیریں زبانی، کشادہ پیشانی سے پیش آنا چاہیے۔ اچھی باتوں کو حکم دینا چاہیے، برائی سے روکنا چاہیے۔ حضرت حسن فرماتے ہیں بھلائی کا حکم دو، برائی سے روکو۔ درگزر اور خطاؤں کی معافی کو اپنا شیوا بنا لو، یہی اچھا خلق ہے جسے اختیار کرنا چاہیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سچی بات کو اچھی بات سچی بات کو حقیر نہ جانو۔ اگر کچھ نہ کر سکو تو اپنے بھائیوں سے ہنستے ہوئے چہرے کے ساتھ ملاقات کر لیا کرو۔ نماز قائم کرو، حافظوا علی الصلوات، نمازوں کی حفاظت کرو۔ ان الصلوات تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے۔ حدیث میں آتا ہے آدمی اور کفر کے درمیان فرق ترک صلوات ہے، جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑی وہ کافر ہو گیا۔ نماز دین کا ستون ہے، مومن کی معراج ہے۔ آٹھواں حکم زکوٰۃ دیتے رہو، والذین هم للزکوٰۃ فاعلون، سورہ مومنون آیت نمبر 4۔ زکوٰۃ کا مقصد ہے خذ من اموالہم صدقہ تطہرہم وتزکیہم بہا، ان کے مال سے زکوٰۃ لے کر ان کو پاک کر دو، ان کا تزکیہ کرو۔ تمہارے اسلام کی تکمیل ہے کہ تم زکوٰۃ ادا کرو۔ جو شخص اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے مال سے زکوٰۃ ادا کرے۔ اسلام میں زکوٰۃ فرض ہے، مال میں سے سال بھر کے
کے بعد 40واں حصہ اس کے مستحق لوگوں کو دینا چاہیے، جو زیادہ ثواب دے اسے زیادہ ثواب ہے۔ یہود میں بھی زکوٰۃ فرض تھی، اس کی مقدار اور دیگر احکام ان کتابوں میں ہیں۔ کتنے احکام بیٹا ہم ابھی تک پڑھ چکے ہیں؟ نمبر 1، اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرنی۔ نمبر 2، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے۔ یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے، غریبوں، مسکینوں، یتیموں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے، والدین کے ساتھ ان کے رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنا ہے، اچھی بھلی سیدھی بات کرنی ہے، نماز پڑھنی ہے، زکوٰۃ دینا ہے۔ اور 9 اور 10 ہے قتل کرنا، 9 اور 10واں ہے جلا وطن کرنا۔ مدینے میں یہودیوں کے 2 فریق تھے، بنو قریظہ، بنو نذیر، لڑتے جھگڑتے رہتے تھے۔ مشرکوں کے بھی بیٹا 2 قبیلے تھے، اوس اور خزرج۔ بنو قریظہ اوس قبیلہ کے ساتھی تھے، اور خزرج اور بنی نذیر کی دوستی تھی۔ لڑائی میں ہر کوئی اپنے دوست قبیلے کی مدد کرتا، اور فتح جس کو مل جاتی وہ دوسرے لوگوں کو گھر سے نکال دیتا، ان کے گھروں کو گرا دیا جاتا۔ اسی تضاد کو ان آیت میں بیان کر کے کہا گیا، ایک طرف تمہیں توریت میں حکم ملتا ہے کہ قیدیوں کو دے کر فدیہ دے کر چھڑاؤ، دوسرے تمہیں شریعت کا وہ حکم یاد نہیں جس میں کہا ہے قتل و غارت اور خون ریزی نہ کرنا، اپنے بھائیوں کو گھروں سے نہ نکالنا۔ ایک اس طرح تم تورات کے ایک حکم کو مانتے ہو اور دوسرے پر عمل نہیں کرتے، تو ایسے بد اعمال لوگوں کی دنیا میں سزا ذلت ہے اور آخرت میں سخت عذاب کا سامنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو تمام کاموں کی خبر ہے، ان لوگوں نے آخرت کے بدلے دنیا کو لے لیا ہے، ان کی سزا میں کوئی کمی نہیں آئے گی، نہ کوئی مدد ملے گی۔ یہودیوں کو مدینے سے ذلیل و خوار ہو کر نکلنا پڑا، تاریخ اس کی گواہ ہے۔ اللہ کی پیشین گوئی پوری ہوئی، یہودیوں کی مذمت کی گئی کہ وہ اللہ کے احکام کو جانتے ہوئے پس پش ڈال دیتے ہیں، اسی وجہ سے دنیا میں رسوا ہوئے اور ہمیشہ کے لیے آخرت کے عذاب کے مستحق ہوئے۔ ان احکام عشرہ کا ذکر موجودہ بائبل میں اس طرح بیان ہوا، تیرے لیے میرے حضور کوئی دوسرا معبود نہ ہو، تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی چیز مت بنا، نہ ان کو سجدہ کرنا۔ جو مجھ سے عداوت کرتے ہیں ان کے باپ دادا کی بدکاریوں کی سزا میں ان کی اولاد کو تیسری چوتھی پشت تک دیتا ہوں، اور مجھ سے محبت رکھتے اور میرے احکام کو مانتے ان پر 1000 پشت تک رحم کرتا ہوں۔ تو سبت ہفتے کے دن کا احترام کر، باپ کی ماں کی عزت کر، خون مت کر، بدکاری نہ کر، ہمسائے پر جھوٹی گواہی نہ دے، چوری نہ کر، اپنے ہمسائے کے گھر بیوی، غلام، لونڈی، بیل، گدھے اور کسی چیز کے لیے لالچ نہ کر۔ یہ جو احکام 10 ہیں یہ اس وقت دیے گئے تھے جب کوہ طور کو ان کے اوپر مسلط کر دیا گیا تھا، اور جب ہم ان احکامات کو مان لیں گے تو اسلام کا نور اس طرح ساری دنیا میں پھیل جائے گا جس طرح آپ کو یہاں نظر آ رہا ہے۔ یہ 10 کے 10 احکام بیٹا آپ کو لکھنے لازمی ہیں، یاد کرنا لازمی ہیں، یہ شارٹ کوسچن آنسرز میں بھی آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں۔ یعنی ان کو کہا جاتا ہے کہ تم فدیہ دے کے اپنے ساتھیوں کو چھڑاتے ہو، لیکن ان کو گھر سے کیوں نکالتے ہو؟ تمہیں تو حکم دیا ہوا ہے کہ نہ کسی کو قتل کرو گے، نہ اپنے ساتھیوں کو گھروں سے نکالتے ہو، لیکن دشمنی میں تم ساتھیوں کو گھروں سے نکالتے ہو، گھروں کو بھی آگ لگا دیتے ہو، اور اس کے بعد یہ کام یہودی کرتے ہیں۔ اور 3 گروہ یہودیوں کے، بنو قریظہ، بنو نذیر، بنو قینقاع، مدینے میں آباد تھے، اور ایک ایک کر کے وہاں سے انہیں رسوا ہو کر جلا وطن کر دیا گیا، نکال دیا گیا۔ تو یہ وہ کام ہے جو کہ ان کا انجام دنیا میں بھی رسوائی اور آخرت میں بھی ہمیشہ کا عذاب ہے۔ بیٹا آپ اللہ تعالیٰ آپ کو قرآن پڑھنے، مجھے بھی قرآن پڑھنے، سمجھنے، اور ہم سب کو قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔
पढ़ लीजिए, जो ना समझ आए मुझसे बेटा पूछ लीजिए। अल्लाह हाफिज।